अलीमा खान साहब यहाँ पे पहुंची हैं। अलीमा खान साहब इमरान खान से मुलाकात करेंगी और आज बड़ा लाहे अमल का ऐलान किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 10 मुहर्रम उल हराम की छुट्टियां ख़त्म होने के बाद इमरान खान से अहम तरीन मुलाकात के लिए पहुँच गए हैं और पुलिस का नाके वगैरह यहाँ से क्रॉस कर लिए गए हैं। नहीं, मंगल की वॉक है अभी। मुहर्रम गुजर गया है। इमरान खान ने एहतजाजी तहरीक के हवाले से कहा था कि मुहर्रम के बाद आगाज़ होगा, तो क्या कहना चाहेंगे आप? मैडम, मुहर्रम गुजर गया है। खान साहब ने कहा था कि मुहर्रम के फौरन बाद लाइहा अमल दिया जाएगा। कारकुनान हमसे पूछते हैं, पार्टी देंगे ना, पार्टी देगी लाइहा अमल, हमने तो नहीं देना। इमरान खान ने क्या दे दिया ना, उन्होंने कहा तहरीक शुरू कर दी हमारी। लेकिन किस चीज़, वो हमने जब बरिस्टर गौर साहब से पूछा, उन्होंने कहा इमरान खान साहब बताएंगे। कल आ गया खान साहब, वो कहते हैं जब तक इमरान खान साहब हमें नहीं कहेंगे तब तक तहरीक जो है हमने ये नहीं उन्होंने कहा। उन्होंने ये नहीं कहा। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कि उसमें फाटा के हवाले से हमने उनसे पूछा कि नहीं कहा होगा, ये नहीं कहा होगा। उन्होंने ये ज़रूर कहा कि इमरान खान साहब जैसे कहेंगे हम वैसे करेंगे। इमरान खान साहब ने तो कॉल दे दी है 10 मुहर्रम कॉल दे दी। कोई दिन फिक्स नहीं हुआ, कोई डेट फिक्स नहीं की। उन्होंने कोई प्लान बनाया हुआ है। इन्होंने जब हमारी फैमिली पिछले हफ्ते जब गए थे इनके पास, तो इनको इमरान खान का पैगाम दे दिया था और इन्होंने प्लान भी बना लिया है। वो भी आपको नहीं बता रहे होंगे क्योंकि देखें आपके कहने पे तो नहीं ना वो बता सकते आपको। मैडम, कारकुनान इंतजार में है कि कब? नहीं, लेकिन उन्होंने जो प्लान बनाया हुआ है वो आपको भी नहीं बताना चाह रहे होंगे। उन्होंने प्लान बनाया हुआ है, ये हमें पता है इस बात का। मैडम, सुनने में आ रहा है कि पेशावर से वॉक होगी और लाहौर तक जाएंगे। वॉक नहीं है, गाड़ियों पे जाएंगे। वॉक हम जाते हैं अडियाला। तो पेशावर से अगर गाड़ियों पे भी चलेंगे लाहौर तक, तो रास्ते में तो बहुत ज़्यादा रुकावटें आएंगी। पता नहीं, ये तो उन्होंने प्लान बनाना है, ये पार्टी के पास प्लान है। उन्होंने प्लान बनाया हुआ है और वो खुद अपने वक्त पे बताएंगे आप। अच्छा, इसमें मुख्तलिफ आपसे शेयर किया गया है और अगर शेयर किया गया तो क्या आप मुतमईन हैं उस प्लान से? जी जी, हमारी फैमिली सारी उधर मौजूद थी, तो हम तो अपने भाई के लिए निकल आते हैं कि भाई हम बताएंगे क्या, और उनका पैगाम उनको दे दिया था और उन्होंने एक प्लान बनाया हुआ है। लेकिन आपको मीडिया को तभी बताएंगे जब उनका टाइम आएगा और जल्द बताएंगे। क्या खान साहब को प्लान उनको बता दिया गया है? क्या खान साहब की मुशावरत से प्लान बनाया गया है? खान साहब को ये बताया गया है कि एक प्लान बना हुआ है और एक टीम तैयार है, और वो खान साहब ने कहा बिल्कुल ठीक है उनको, क्योंकि खान साहब को ये पता है कि वो इसकी तैयारियां भी कर रहे हैं और उनकी टीम भी तैयार है प्लानिंग की, और तैयारियां भी कर रहे हैं। ये बात उनको बता दी। इस पर इम्प्लीमेंटेशन कब से स्टार्ट होगी? तहरीक का आगाज कब से होगा? ये आपको पार्टी वाले बताएंगे। उन्होंने प्लान बनाया हुआ है, तसल्ली करें, जल्दी बता दें। मैडम, ये कहा जा रहा है नहीं, वो प्लान बना हुआ है। मैडम, ये कहा जा रहा है कि लाहौर में एक अहम और बहुत बड़ी बैठक होने जा रही है लाहौर में। आपको वो बताएंगे, ये मेरा काम नहीं है। मैडम, लीड कौन करेगा? क्योंकि 2 बार गंडापुर साहब ने लीड किया, लेकिन आपने देखा कि सही तरह से वो नहीं, इख्तिताम को नहीं पहुंच सके। देखिए, हम प्लान जब बनता है, जो हम कह रहे हैं कि हम सुन के हमें तसल्ली थी कि तहरीक की आवाज़ होने से पहले प्लान होता अच्छा है, ये कहा था। अच्छा, आगे तो अल्लाह ताला पे भरोसा रखेंगे, अल्लाह ताला साथ देगा। खबरें चलाई गई कि नवाज शरीफ साहब इमरान खान साहब से मुलाकात करना चाहते हैं, ये खबरें चलाई गई थी। ये देखें, जब तहरीक की अनाउंसमेंट होती है तो ये बातें शुरू हो जाती हैं। मैंने तो यही कहा था कि नवाज शरीफ साहब को तो घर वाले भी नहीं पूछ रहे, तो इमरान खान से वो मिलके क्या करेंगे। और क्योंकि आप ये जो देखते हैं, ये जो करते हैं, अब लोगों ने, कईयों ने मेरे से पूछा कि आपने ये क्यों कहा, आपने ये क्यों कहा कि मरियम नवाज कर दिया कर्नल ने। लेकिन मेरे से गलती हुई होगी, मैं वजाहत कर दूँ। नहीं क्या आज अलीमा खान को जाने दिया जाता है, नहीं जाने दिया जाता, पता चलेगा। आज का दिन बहुत अहम दिन है क्योंकि इमरान खान ने लास्ट मुलाकात में तहरीक के हवाले से कहा था कि 10 मुहर्रम के बाद एहतजाजी तहरीक का आगाज़ किया जाए। तो आज एहतजाजी तहरीक के हवाले से अडियाला जेल से क्या हुक्म आता है, कैदी 804 का क्या आर्डर आता है, ये पता चलेगा। सो अलीमा खान पहुँच चुकी हैं, वो करते हैं इनसे बात।
جی تو اس وقت ریما خان صاحبہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی سے باہر آ رہی ہیں اور پیدل ریما خان صاحبہ عمران خان رہا کرو خان کو رہا کرو شرم کرو حیا کرو خان کو رہا کرو بدھ نہیں منگل کی واک ہے ابھی محرم گزر گیا ہے. عمران خان نے احتجاجی تحریک کے حوالے سے کہا تھا کہ محرم کے بعد آغاز ہوگا, تو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میڈم محرم گزر گیا ہے, خان صاحب نے کہا تھا کہ محرم کے فوراً بعد لائحہ عمل دیا جائے گا. کارکنان ہم سے پوچھتے ہیں, پارٹی دیں گے نا, پارٹی دے گی لائحہ عمل کو, ہم نے تو نہیں دینا. عمران خان نے کیا دے دیا نا, انہوں نے کہا تحریک شروع کر دی. لیکن کس چیز وہ ہم نے جب برشٹر گور صاحب سے پوچھا, انہوں نے کہا عمران خان صاحب بتائیں گے. آ گیا خان صاحب, وہ کہتے ہیں جب تک عمران خان صاحب ہمیں نہیں کہیں گے تب تک تحریک جو ہے ہم نے یہ نہیں انہوں نے کہا. انہوں نے یہ نہیں کہا. کل ہم نے کل پریس کانفرنس ہوئی KP کے, اس میں فاٹا کے حوالے سے ہم نے ان سے پوچھا کہ نہیں کہا ہوگا, یہ نہیں کہا ہوگا. انہوں نے یہ ضرور کہا کہ عمران خان صاحب جیسے کہیں گے ہم ویسے کریں گے. عمران خان صاحب نے تو کال دے دی ہے 10 محرم کال کی. دے دی. کوئی دن فکس نہیں ہوا, کوئی ڈیٹ فکس نہیں کی. انہوں نے کوئی پلان بنایا ہوا ہے. انہوں نے جب ہماری فیملی پچھلے ہفتے جب گئے تھے ان کے پاس, تو ان کو عمران خان کا پیغام دے دیا تھا, اور انہوں نے پلان بھی بنا لیا ہے. وہ بھی آپ کو نہیں بتا رہے ہوں گے, کیونکہ دیکھیں آپ کے کہنے پہ تو نہیں نا وہ بتا سکتے آپ کو. میڈم کارکنان انتظار میں ہیں کہ کب نہیں, لیکن انہوں نے جو پلان بنایا ہوا ہے وہ آپ کو بھی نہیں بتانا چاہ رہے ہوں گے. انہوں نے پلان بنایا ہوا ہے, یہ ہمیں پتہ ہے اس بات کا. میڈم سننے میں آ رہا ہے کہ پشاور سے واک ہوگی اور لاہور تک جائیں گے. واک نہیں ہے, گاڑیوں پہ جائیں گے. واک ہم جاتے ہیں ڈیالہ. تو پشاور سے اگر گاڑیوں پہ بھی چلیں گے لاہور تک, تو رستے میں تو بہت زیادہ رکاوٹیں آئیں گی. پتہ نہیں, یہ تو انہوں نے پلان بنانا ہے, یہ پارٹی کے پاس پلان ہے. انہوں نے پلان بنایا ہوا ہے اور وہ خود اپنے وقت پہ بتائیں گے آپ. اچھا, اس میں مختلف پلان آپ سے شیئر کیا گیا ہے, اور اگر شیئر کیا گیا تو کیا آپ مطمئن ہیں اس پلان سے؟ جی جی, ہماری فیملی ساری ادھر موجود تھی. ہم تو اپنے بھائی کے لیے نکل آتے ہیں کہ بھی ہم بتائیں کہ کیا, اور ان کا پیغام ان کو دے دیا تھا, اور انہوں نے ایک پلان بنایا ہوا ہے. لیکن آپ کو میڈیا کو تبھی بتائیں گے جب ان کا ٹائم آئے گا, اور جلد بتائیں کیا گے. خان صاحب کو پلان ان کو بتا دیا گیا ہے؟ کیا خان صاحب کی مشاورت سے پلان بنایا گیا ہے؟ خان صاحب کو یہ بتایا گیا ہے کہ ایک پلان بنا ہوا ہے اور ایک ٹیم تیار ہے, اور وہ خان صاحب نے کہا بالکل ٹھیک ہے. ان کو کیونکہ خان صاحب کو یہ پتہ ہے کہ وہ اس کی تیاریاں بھی کر رہے ہیں, اور ان کی ٹیم بھی تیار ہے پلاننگ کی, اور تیاریاں بھی کر رہے ہیں. یہ بات ان کو بتا دی. اس پر امپلیمنٹیشن کب سے سٹارٹ ہوگی, تحریک کا آغاز کب سے ہوگا؟ یہ کوئی یہ آپ کو پارٹی والے بتائیں گے. انہوں نے پلان بنایا ہوا ہے, تسلی کریں, جلدی بتا دیں. میڈم یہ کہا جا رہا ہے, نہیں نہیں, وہ پلان بنا ہوا ہے. میڈم یہ کہا جا رہا ہے کہ لاہور میں ایک اہم اور بہت بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے لاہور میں. آپ کو وہ بتائیں گے, یہ میرا کام نہیں ہے. میڈم لیڈ کون کرے گا, کیونکہ 2 بار گنڈا پور صاحب نے لیڈ کیا, لیکن آپ نے دیکھا کہ صحیح طرح سے وہ نہیں, اختتام آپ کو نہیں کو پہنچ سکے. دیکھیں, ہم پلان جب بنتا ہے, جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم سن کے ہمیں تسلی تھی کہ تحریک کی آغاز ہونے سے پہلے پلان ہوتا اچھا ہے, یہ کہا تھا. اچھا, آگے تو اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں گے, اللہ تعالیٰ ساتھ دے گا. خبریں چلائیں گئی کہ نواز شریف صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, یہ خبریں چلائی گئی تھی. یہ دیکھیں, جب تحریک کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو یہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں. میں نے تو یہی کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کو تو گھر والے بھی نہیں پوچھ رہے, تو عمران خان سے وہ مل کے کیا کریں گے. اور کیونکہ آپ یہ جو دیکھتے ہیں, یہ جو کرتے ہیں, اب لوگوں نے, کئیوں نے میرے سے پوچھا کہ آپ نے یہ کیوں کہا, آپ نے یہ کیوں کہا کہ مریم نواز کر دیا کرنل نے. لیکن میں میرے سے غلطی ہوئی ہوگی, میں وضاحت کر دوں.